हुकूमत मुखालिफ तहरीक में तेजी, जाती उम्रा में बड़ी बैठक, PTM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की रायबंद आमद, पुरतपाक इस्तकबाल, मरियम नवाज और लीगी रहनुमाओं से मुलाकात, हुकूमत मुखालिफ तहरीक और लीगी क़यादत के खिलाफ बगावत के मुकदमात पर तबादले ख्याल, हुकूमत मुखालिफ एहतजाज में शिद्दत लाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर, जुलूसों में अवामी मसाइल और हुकूमती नाअहली भरपूर तरीके से उजागर करने का फैसला, एहतजाजी तहरीक में मरहलावार शिद्दत लाने पर इत्तफाक। सोलह अक्टूबर को गुजरांवाला में अवामी ताकत का मुजाहिरा करेंगे। महंगाई ने गरीब आवाम की कमर तोड़ दी। इदारों से तसादुम का तासुर गलत है। गद्दारी का केस करने वाले खुद गद्दार हैं। जंग ना छेड़ी जाए, ऐसी जंग लड़ने के आदी हैं। 2-3 जलसों से ही तब्दीली के आसार पैदा हो जाएंगे। हुक्मरानों के पसीने छूट रहे हैं। इस्तीफों का इम्कान रद्द नहीं कर सकते। मौलाना फजलुर रहमान की मीडिया से गुफ्तगू। एहतजाज और जलसे जुलूसों की खुली छुट्टी है। कानून हाथ में लेने वालों से कोई नरमी नहीं होगी। मुजरिम और इश्तिहारी शख्स बैरून मुल्क से सियासत कर रहा है। आवाम बाशऊर हैं, वो मफरूर शख्स के लिए बाहर नहीं निकलेंगे। बगावत के पर्चे में हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं। ऑपोजिशन का जारहाना रवैया समझ से बालातर है। वज़ीर कानून राजा बशारत की प्रेस कॉन्फ्रेंस। गिरफ्तारियों से नहीं डरते, हुकूमत का डट कर मुकाबला करेंगे। बगावत का मुकदमा वज़ीर आज़म की ईमा पर दर्ज किया गया। 40,000 मुकदमे भी दर्ज कर ले। हुकूमत के खिलाफ बाहर निकलेंगे। PTM तहरीक रोकने के लिए झूठे मुकदमात बनाए जा रहे हैं। लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर और अताउल्ला तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। लीगी रहनुमाओं की गिरफ्तारी देने के लिए थाना शाहदरा आमद। SHO जाहिद नवाज रंधावा से मुलाकात। सबूत मिलने तक किसी को गिरफ्तार नहीं करेंगे, SHO का मौक़िफ़। शहबाज फैमिली पर बैरून मुल्क से डॉलर्स की बरसात। शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में अहम इंकशाफात। सलमान शहबाज को 127 जाली तरसीलात से 1044 मिलियन रुपए वसूल हुए। हमजा शहबाज को 23 जाली ट्रांजैक्शन से 29,85,000 डॉलर मिले। शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज को 19,21,000 डॉलर। शहबाज शरीफ की बेटी राबिया इमरान को 7,40,000 डॉलर मौसूल हुए। सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शन दुबई के एक्सचेंज के जरिए हुई। दस्तावेज़ात। रावी किनारे नया शहर आबाद करने की जानिब अहम कदम। मंसूबे के लिए अराज़ी हासिल करने का सेक्शन 4 नाफिज। डेप्यूटी कमिश्नर मुदस्सिर रियाज ने सेक्शन 4 की मंजूरी दे दी। प्रोजेक्ट के लिए मजमूई तौर पर 6,13,785 कनाल अराज़ी हासिल की जाएगी। ज़िलाई कमेटी बराए तखमीना अराज़ी तश्कील देने के अहकाम जारी। लाहौर न्यूज़ ने नए नक्शे और सेक्शन 4 की कॉपी हासिल कर ली। 25 अक्टूबर को ऑरेंज ट्रेन चलाने का ऐलान। 100% तामीराती काम मुकम्मल नहीं हो सका। ट्रेन ट्रैक के नीचे ब्यूटिफिकेशन का काम ताहाल मुकम्मल नहीं हो सका। घास और पौधे गायब। PHA ने बेशतर मकामात पर प्लांटेशन ही नहीं की। ग्रीन बेल्ट्स पर खुले मैनहोल्स हादसात को दावत देने लगे। DG PHA जवाद अहमद कुरैशी कहते हैं ऑरेंज ट्रेन की ब्यूटिफिकेशन पर टीमें काम कर रही हैं। ग्रीन बेल्ट के बेशतर हिस्से पर पौधे लगा दिए। मजीद काम 25 अक्टूबर से कब्ल कर लिया जाएगा। $35 करोड़ की अदायगियां और दावे सब नाकाम। शहर को गंदगी से निजात नहीं मिल सकी। अहम शाहराहों पर ताहाल कूड़े के ढेर बरकरार। एम्प्रेस रोड, डेविस रोड, रैबिट रोड पर गंदगी से ताफून फैलने लगा। 3 दिन गुजर गए, कोई कूड़ा उठाने नहीं आया। गंदगी और ताफून ने जीना मुश्किल कर दिया। इलाका मकीन दुहाई देने लगे। CEO LWMC इमरान अली सुल्तान कहते हैं मुश्किल वक्त है, चैलेंज से निपटेंगे। 5 रोज की डेडलाइन दी मगर हिम्मत नहीं हारूंगा।
یونیورسٹی کی طالبہ کو مبینہ طور پر ہراساں کرنے کا الزام۔ طالبہ ایک روز قبل گرینڈ ہلٹن ہوٹل میں ٹھہری تھی۔ چوکی انچارج نواب ٹاؤن ارشد بھٹی نے دوران چیکنگ طالبہ کو ہراساں کیا۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ پولیس اہلکار نے پہلے ہراساں کیا، پھر فون نمبر مانگا، اپنے ساتھ لے جانے کی بھی کوشش کی۔ طالبہ کا الزام، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پولیس کے مطابق خاتون نے ابھی تک تھانے میں درخواست نہیں دی۔ خاتون کا موبائل نمبر بند ہے اور ہوٹل سے چیک آؤٹ کر چکی ہیں۔ اہلکاروں نے کوائف چیک کرنے کے لیے ہوٹل میں روٹین کی چیکنگ کی۔ کاسمیٹک مینوفیکچرنگ کے نومنتخب عہدیداروں کی تقریب حلف برداری۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے نومنتخب عہدیداروں سے حلف لیا۔ چیئرمین ایسوسی ایشن شیخ عابد محمود کا کہنا ہے کہ انڈسٹری کے معیار کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ گورنر پنجاب نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمیشہ بزنس کمیونٹی کا تحفظ کیا۔ جی ایس ٹی پلس کا درجہ ملنے سے برآمدات میں اضافہ ہوا۔ لاہور میں کورونا کا پھیلاؤ برقرار، 24 گھنٹوں کے دوران 67 افراد موذی وائرس کا شکار ہو گئے۔ لاہور میں کورونا مریضوں کی تعداد 50,217 ہو گئی۔ پنجاب میں کورونا وائرس کے 115 نئے کیس رپورٹ۔ کورونا کے ساتھ ڈینگی کے ڈنک بھی تیز۔ لاہور میں ڈینگی کے 2 نئے مریض سامنے آ گئے۔ صوبے بھر میں 8 مریض زیر علاج، 83 صحتیاب ہو کر چلے گئے۔ محکمہ ہیلتھ۔ کارکردگی دکھاؤ ورنہ گھر جاؤ، صوبائی وزیر صحت کا ناقص کارکردگی والے وائس چانسلرز، پرنسپلز اور ایم ایس کو ہٹانے کا حکم۔ صوبائی وزیر برائے صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اجلاس۔ سروسز اسپتال، جناح اسپتال اور گنگارم اسپتال کی کلینکل آڈٹ رپورٹ کا جائزہ۔ مسیحاؤں کے لیے خوشخبری، ہیلتھ پروفیشنلز کو اضافی الاؤنس ملے گا۔ وزیر صحت نے کارکردگی کی بنیاد پر الاؤنس دینے کی منظوری دے دی۔ روڈ پر غیر ذمہ دارانہ رویہ حادثات کی بڑی وجہ قرار۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ فار ویمن کالج میں ٹریفک آگاہی سیمینار۔ چیف ٹریفک آفیسر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ سید حماد عابد کہتے ہیں، کسی بھی معاشرے کے نظم و ضبط کا اندازہ وہاں کی ٹریفک سے لگایا جا سکتا ہے۔ تعلیم اور قوانین کی آگاہی سے ہی صوفی بزرگ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کا دوسرا روز۔ درود و سلام اور ذکر و اذکار کی صداؤں سے فضا معطر۔ قوال شیر علی، مہر علی، آصف سنجو اور معظم علی نے کلام پیش کر کے سما باندھ دیا۔ محفل سما میں صوبائی وزیر پیر سید سعید الحسن شاہ کی شرکت۔ ہزاروں عقیدت مندوں کی دربار پر حاضری، فاتح خوانی، منتیں مانگی، چادروں اور پھولوں کے نذرانے پیش۔ زائرین اور عقیدت مندوں کی ڈھول کی تھاپ پر دھمال۔ ہر خاص و عام کے لیے لنگر کا وسیع انتظام، دودھ کی سبیلیں بھی۔ صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ کی قیادت میں وفد کی لاہور چیمبر آمد۔ لاہور چیمبر کی نومنتخب باڈی سے ملاقات، جیت پر مبارکباد پیش کی۔ نومنتخب باڈی کے اراکین کو ہار پہنائی گئی اور مٹھائی تقسیم کی گئی۔ ہلال احمر کے زیر اہتمام گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں خصوصی تقریب، طلباء کی بھرپور شرکت۔ شرکاء نے کورونا وائرس اور ابتدائی طبی امداد کے حوالے سے آگاہی فراہم کی۔ چیئرمین ہلال احمر نے اپنے خطاب میں گورنمنٹ کالج کی تعلیم کے لیے گراں قدر خدمات کو سراہا۔ ابرار الحق نے بچوں کے ساتھ مل کر کلام پیش کیا۔